नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरत आल इमरान आयत नंबर 200। लफ्ज़ी तर्जुमा और तफसीर। या अय्यु ए अल्लज़ीना लोगो जो आमनो ईमान लाए हो, ए ईमान वालो, इसबिरु सब्र करो, वसाबिरु और सब्र की तलकीन करो, वराबितु और राब्ते में रहो, यानी एक दूसरे को जहाद के लिए कहते रहो। वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह ताला से, लअल्लकुम ताकि तुम तुफ्लिहून फलाह पा जाओ, कामयाब हो जाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीर। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इसबिरु। इस किताब में अहले ईमान से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुखातिब है। ए लोगो जो ईमान लाए हो। जब अल्लाह ताला अहले ईमान कहकर पुकारे तो फिर उसकी मुखालफत नहीं करनी चाहिए, हुक्म की पैरवी करनी चाहिए। क्या हुक्म है? इसबिरु सब्र करो, सब्र से काम लो। आप देखिए कि जब तक सब्र ना होगा इंसान की नेकी में हुस्न पैदा नहीं होता, नेकी में खूबसूरती पैदा नहीं होती, इंसान इस्तिकामत इख्तियार नहीं करता, इंसान अच्छे अखलाक पर रह ही नहीं सकता। इसबिरु वसाबिरु सब्र करो और एक दूसरे के मुकाबले पर भी सब्र करो। अब ये दो चीज़ें हैं अपनी जान के ऊपर, यानी सब्र अल्लाह की अताअत पर सब्र। थके हुए हैं, हिम्मत नहीं, फिर भी इंसान नमाज अदा करता है। बाज़ुकात किसी काम को दिल नहीं चाहता फिर भी इंसान करता है। किसकी खातिर? अपने रब की खातिर, अल्लाह की खातिर। जैसे माल खर्च करना, तो ये क्या है? अताअत है। यानी अल्लाह ताला ने जिन जिन कामों का हुक्म दिया है उन कामों को थकावट और तकलीफ के बावजूद करते चले जाना सब्र का तकाजा है। फिर नाफरमानी के कामों को छोड़ना, अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों से रोका खा वो कितनी ही पसंदीदा क्यों ना हो, छोड़ देना, ये भी सब्र है। मसाइब पर सब्र करना, मुसीबतें जब आए उन पर सब्र करना, ये है अपने अंदर खुद से सब्र करना। वसाबिरु और दूसरे मुकाबले पर सब्र। जब लोग सताएं, बात ना माने, जब लोग इतराज़ करें, जब लोग अजियत वाली बातें सुनाएं तो उनकी बातों का जवाब में सब्र। किसी से बात की और उसने उल्टा मतलब ले लिया, अब आप जवाब में क्या करेंगे? क्या अल्लाह फरमाते हैं? वइज़ा खातबल जाहिलीन सलामा। तो ये क्या होता है? ये सब्र होता है। जब ईमान वाले जाहलों से मुखातिब होंगे तो वो उन्हें सलाम करते हैं, बड़े अच्छे अंदाज से बात को बयान करते हैं। दूसरा, दुश्मन के मुकाबले में सब्र। बाज़ुकात आप के लोग दुश्मन नहीं होते, इसके बावजूद आपको तकलीफ देते हैं, उनकी बातें आपको सताती हैं, उस पर भी सब्र। वसाबिरु बाब मुफ़ाल है, आमने सामने सब्र करना, किसी के साथ मामला करते हुए सब्र करना। तो बाज़ुकात ये अपनों के बीच में ही होता है, बाज़ुकात अपने घर में, बाज़ुकात दुश्मनों के मुकाबले में। और ये सब दुश्मन हमला आवर हैं तो फिर जम के रहो। जब दुश्मन का मुकाबला हुआ है फिर भी तुमने क्या करना है? जम के रहना है, सब्र से काम लो और एक दूसरे को भी सब्र की तलकीन करते रहो। जैसा कि सूरतुल असर में आता है, एक दूसरे को सब्र की तलकीन करते रहे। सिर्फ खुद ही सब्र करना नहीं है, दूसरों को भी सब्र पर जमाए रखना ज़रूरी है। खुद भी सब्र करो और किसी मौके पर दूसरों को भी सब्र की तलकीन करो। आपने देखा होगा कि जब कोई फौत हो जाता है तो बाज़ुकात लोग अच्छे भले पढ़े लिखे होते हैं, सब कुछ जानते हैं, लेकिन क्या है, वो भूल जाते हैं उस वक़्त, क्योंकि अचानक इंसान पर जब कोई मुसीबत, कोई कैफियत आती है तो उस वक्त क्या करना चाहिए? ऐसे वक्त में
ان کو تھامنا چاہیے۔ ورابطو، اور ایک دوسرے سے جڑے رہو، رابطہ رکھو، اپنے آپ کو مقصد سے باندھ کے رکھو، ہر وقت تیار رکھو۔ رابطو کا لفظ بہت جامع لفظ ہے، اس کا روٹ ہے رابطہ، ربط۔ ربط کا مطلب ہوتا ہے باندھنا، صبر کا مطلب بھی ہوتا ہے رکنا، رابط کا مطلب ہوتا ہے اپنے نفس کو اچھی طرح نیت کے ساتھ اچھے کام پر باندھ کر رکھنا، اور اس کا اعلیٰ ترین مقام کیا ہے؟ جہاد۔ اور گھوڑے کو بھی باندھنے کے لیے رابط کا لفظ آیا ہے، چوکیوں کی تیاری کے لیے بھی آیا ہے، مورچوں پہ رہنے کے لیے بھی۔ اسی طرح انسانی تعلقات کو قائم رکھنا یہ بھی ایک بہت بڑا جہاد ہوتا ہے۔ رشتہ داری کو قائم رکھنا آسان نہیں ہے، انسانوں کے ساتھ اچھے تعلقات نبھانا آسان ہے؟ بہت مشکل ہے نا۔ اس لیے پہلے اسبرو وصابرو کہا، پھر رابطو کہا۔ پھر آپ دیکھیں کہ اکیلے نیکی کا کام نہیں ہو سکتا، کسی ایک شخص کا کام نہیں کہ وہ نیکیاں ہو سکے یا نیکیاں کر سکے۔ تو نیکی میں ایک دوسرے میں تعاون، اور جب دوسروں کو کرتے ہوئے دیکھتا ہے تو پھر اس سے استقامت نصیب ہوتی ہے۔ تو بہرحال آخری حدیث سناتی ہوں۔ رابط کا معنی ہے خود کو نیکی پر باندھ کے رکھنا، تیاری رکھنا، مقصد کے ساتھ کمٹمنٹ کرنا، اچھے کاموں کے ساتھ جڑ کے رہنا، باہم دین کا کام کرتے رہنا، اور دین کا کام کرنے والوں سے ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر رہنا رابط کہلاتا ہے۔ حدیث شریف میں یہ بتایا گیا ہے کہ ناگواری کے حالات میں وضو کرنا، مسجدوں میں زیادہ دور سے چل کر کے جانا، ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اپنے دل کو باندھ کر رکھنا، مشکل حال میں اپنے آپ کو نیکی پر جمانا، جب تک اپنے آپ کو باندھ نہیں لیتے آپ نیکی نہیں کر سکتے، آپ کے لیے نیکی مشکل ہوگی۔ اسی طرح اسلامی سرحدوں کی حفاظت جو ہے یہ اپنے آپ کو کیا ہے؟ باندھنا ہے۔ ڈرنے کی جگہ ہوتی ہے نا، یہ بخاری میں آتا ہے کہ اللہ کے راستے میں ایک دن کا رابط یعنی باندھنا تمام دنیا ما فیہا سے بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ کے راستے میں ایک دن کا رابط مسلسل ایک ماہ کے روزے اور تمام شب عبادت میں گزارنے سے بہتر ہے۔ اگر وہ اس حال میں مر گیا اس کے عمل کا ثواب ہمیشہ جاری رہے گا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا رزق جاری رہے گا، اور قبر کے حساب سے وہ محفوظ رہے گا، شیطان سے محفوظ رہے گا۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ گویا نیکی کے کام میں خود کو باندھ کے رکھنا، دین کی حفاظت اور دین کی تبلیغ پھیلانے میں دل کو جمائے رکھنا، ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو انسان سے ہمت کا تقاضا کرتی ہیں۔ انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو جمائے رکھے۔ واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اللہ سے ڈرتے رہو، کیونکہ اللہ کا ڈر ہی انسان سے یہ نیکیاں کروا سکتا ہے تاکہ تم فلاح پا جاؤ، تم کامیاب ہو جاؤ۔ کیونکہ جب تک انسان کا تعلق اللہ سے نہیں، دل میں اللہ کی محبت نہیں، اللہ کا ڈر اور خوف نہیں، کامیاب نہیں ہو سکتا۔ آپ نے فرمایا دو بہترین صورتیں ظاہرہ وعین ہیں اور ان کو تم پڑھتے رہا کرو، اور دو صورتیں مکمل ہوئیں، آپ سب کو مبارک ہو۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا جو ان کو پڑھے گا قیامت کے دن یہ تمہارے دو صاحبان بادل اور دو پرندوں کے جھنڈ بن کے آئیں گے، شفاعت کریں گے۔ یہ صورتیں بندہ مومن جو ہے اس کے آگے آگے جا رہی ہوں گی، تو صورتوں کو پڑھتے رہیے۔ پورے قرآن کے مقابلے میں ان صورتوں کے اندر انسان کو دین پر جما کے رکھنے کی بہت ساری چیزیں ہیں، لہٰذا ان کو پڑھتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور عمل کرنے کی توفیق